सेंटीमीटर पे कुछ करना। 10 साल 20 साल 30 साल के बाद वो खंड की जगह ही मुक गई उनकी करनी। एक लड़की दुल्हन बनती है, पार्लर जाती 1 घंटा 2 घंटे 3 घंटे 4 घंटे ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਹੀ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਨ। और ਦਾ ਡੱਬਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹਦਾ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮਾਰਨਾ ਤੇ ਨਾ ਸਾਰੀ ਸੁਰਫੀ ਉਹਨੂੰ ਥਪਣੀ तो डैन बन जावे। और मैं कैसे समझाऊं कि जन्नतुल फिरदौस की हूर को अल्लाह ने जिस दिन पैदा किया, साइंसदान कहते हैं 25 अरब साल पहले कायनात बनी है, उस दिन से लेकर आज तक रोजाना पहले से 5 गुना ज्यादा खूबसूरत हो जाती है। उसके चेहरे में कितनी सलाहियत है। 25 अरब साल से 5 दफा रोजाना ज्यादा खूबसूरत हो जाती। अभी क़यामत तक का जमाना पड़ा हुआ है। सबसे अदना दर्जे का जन्नती इस दुनिया से 10 गुना बड़ी जन्नत का मालिक होगा। 80,000 नौकर होंगे। जब वो दरवाजा खुलेगा तो सामने नौकर होगा, उसके सामने हमारे पंजाब में रिवायत है, हम अपने बड़ों को गोडों से पकड़ते हैं, ऐसे गोडों पे हाथ लगाते हैं, ये हमारी रिवायत है। तो वो ऐसे सर झुकाएगा, कहेगा माँ क्यों है? कहेगा तुम फरिश्ते हो, तुम्हारा अदब कर रहा हूं। तो मैं फरिश्ता नहीं हूं, मैं आपका नौकर हूं, मेरे जैसे 80,000 आपके नौकर। और वो जब आगे जाएगा तो पूरे लाइन बना के खड़े हों और कहेंगे अमा आन अले सैयदना अन नज़ुरहु, अरे हमारे आका आप कहाँ रह गए थे, हम तो इंतजार कर थक गए। कहे वो शुक्र करो मैं आ गया जे, वो मैं बड़े गितर खा दे जे, फरिश्ते मार मार मेरा गंज कर देता है, शुक्र करो मैं आ गया जे। अब वो सारे उसको लेके आएंगे, एक मैदान में तख्त होगा, वहां बिठाएंगे और 80,000 नौकर, एक हाथ में गिलास होगा और एक हाथ में डोंगा होगा, 1,60,000 हो गए। ये 80,000 डोंगे में 80,000 किस्म के खाने हैं और 80,000 गिलासों में 80,000 किस्म के मशरूब हैं। ये सारे खा जाएगा, ये सारे पी जाएगा और हर लुकमे की लज्जत पहले से बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी, बढ़ती जाएगी। यहाँ उल्टा काम है, जैसे जैसे पेट भरता है तो रहबत खत्म होती जाती है। वहां ये अदना दर्जे का है, 1,80,000 गिलास और डोंगे खा पी के डकार भी नहीं मारे, ना पेशाब ना पाखाना, ना थूक ना बलगम, ना मौत ना नींद, ना बुढ़ापा ना बीमारी, ना गरीबी ना लड़ाई। क़ुलूबुहुम क़ल्बु रजुलिन वाहिद, पूरे जन्नतियों के एक दिल होगा। तो कद ये नहीं होगा, 60 हाथ होगा, जिस पर अल्लाह ने आदम, बुखारी और मुस्लिम शरीफ में रिवायत है, अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को 60 हाथ पे पैदा किया और जन्नत में जाकर यही कद अल्लाह ताला वापस कर देगा। और मैंने वो पिछले दिनों लाइबा का बयान किया, बेचारे जाहिल लोगों, और मैं तो उलमा से गला करता हूँ, नहीं ये भी जन्नत नहीं पढ़ते ना, पढ़ाते हैं, इधर रफ़ा यदैन पे ऐसे मुश्किल कसते हैं और किरात खल्फल इमाम आ जाए तो बदैन का फिर बोलना देखो, और जन्नत ऐसे गुजार देते। मैं जन्नत खुद पढ़ाता हूँ क्योंकि मैंने जन्नत, अल्लाह ने मुझे बहुत पढ़ाई है। मैंने अल्लाह से फजाइल का इल्म मांगा था जब मैं साल लगा रहा था। मैंने कहा अल्लाह मुफ्ती तो बहुत सारे हैं, किसी से भी मसला पूछ लूंगा, मुझे फजाइल का इल्म अता फरमा। और मौलाना अली मियां की बड़ी तारीख दावत व अजीमत पूरी सारी साल में पढ़ी, तो उसमें इब्न जौज़ी रहमहुल्लाह का जब तर्जुमातुल बाब आया तो उसमें था कि अल्लाह ने उनके बयान में बड़ी तासीर दी थी, लोग बेहोश हो जाते। 20,000 मुसलमान हुए, 1 लाख ने तौबा की। मैंने सारा साल दुआ मांगी, अल्लाह इब्न जौज़ी जैसी तासीर अता फरमा, इब्न जौज़ी जैसी तासीर। एक पंजाबी, एक सराइकी, एक राजपूत, भला मेरी उर्दू की तो ठीक होनी, मेरी अरबी की तो ठीक हो। मेरे अल्लाह ने करम किया, मेरे अल्लाह ने फजल किया। वो इतना मजाक उड़ा के ये लाइबा कहां से आ गई, मैं कहा तुम्हें ना दे। अभी मैं निचली जन्नत पे बोल रहा हूं कि वो खा पी लेगा तो नौकर कहेंगे हुजूर अपनी बेगम से मिल लें, तो वो एकदम गायब। अभी जब आप लोग उठेंगे तो काफी वक्त लगेगा आपको निकलने में, लेकिन वो यूं होगा और 80,000 गायब हो जाए और एकदम सामने से पर्दा हिलने लग जाएगा। वो पहले समझेगा ये कोई सीनरी है, लेकिन वो ऐसे ऐसे हिलेगा तो वो कहे ये क्या है, वो ऐसे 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 ऐसे, जैसे कोई हसीना का आप नकाब आहिस्ता आहिस्ता उठाओ और वो भी आपकी बीवी
تو کیسے قربان ہوگے؟ تو وہ ایسے جب پردہ ہٹے گا اور وہ سامنے آئے گی ایسے بیٹھی ہوگی، یہ تمہارا ممبر چھوٹا ورنہ میں پورا بنا کے دیکھا تھا، ایسے بیٹھی، ٹانگیں لمبی کی ہوں گی ایسے بیٹھی، وہ بیلی جلے ویکھنا ادھر، وہ یہ اس کی کیفیت ہے۔ اب نہ ادھر دیکھ سکے گا، نہ ادھر دیکھ سکے گا، نہ اوپر نہ نیچے، نہ آنکھ جھپک سکے گا۔ جس نے دوزخ کے فرشتے دیکھے، ہوں جنت دی حور دیکھی، وہ سب ہی مرنا ہے، وہ تو بس ایسے دیکھے جا رہا ہے، دیکھے جا رہا ہے، دیکھے جا رہا ہے، دیکھے جا رہا ہے۔ کتنی دیر؟ 40 سال۔ دنیا کے 40 سال، وہاں تو چند سیکنڈ محسوس ہوں گے، لیکن دنیا کے میرے نبی نے کہا 40 سال دیکھنے کا مزہ لیتا ہے۔ آخر وہ کہے گی اما لک فینا من رغبت، دیکھو وہ تھوک ڈال دینا جنت کی لڑکی سمندر میں، اس کو تھوک آتا نہیں ہے، لیکن وہ تھوڑا ادھر زبان ہلا کے کوئی تھوڑی بہت بڑھاوے، تھو کرے۔ کس میں؟ 7 سمندر۔ میں نے سارے بڑے سمندروں میں سفر کیا ہے، ہر دفعہ یہ حدیث مجھے پاگل کر دیتی ہے۔ کڑوا زہر پانی 14,000 کلومیٹر لمبا بحر الکاہل، 11 کلومیٹر گہرا، اور بحر اوقیانوس اور بحر ہند، یہ بڑے سمندر ہیں 3۔ تو وہ صرف تھوک ڈال دے تو 7 سمندر شہد سے زیادہ میٹھے ہو جائیں گے، تو اس کے بول میں کیا مٹھاس ہوگی؟ یا وہ حسینہ عالم کے مقابلے ہوتے ہیں؟ حسینہ عالم کو لاؤ، شہد میں تھوک ڈال کے تمہیں پیش کرے، کھا کے دکھا دو، وہ پٹھان ہوگا وہ تو سیدھا ہی اس کے سر پہ لاٹھی مارے گا، اس کو تھوک نہیں آتا، تو اس کا بول میں کیا مٹھاس ہوگی؟ تو وہ کہے گی یا ولی الرحمن اما لک فینا من رغبت، اللہ کے ولی آپ کو میرا شوق نہیں؟ پھر اس کو ہوش آئے، کہے گا اللہ کی بندی تو ہے کی، تو کیا ہے؟ کہے گا میں تیری بیگم ہوں، تیرے انتظار میں ہوں۔ اب اللہ دی بندی پہلے تو کیوں نہیں دسیا؟ وہ اب لگائے گا دوڑ اور جا کر اس کو گلے لگائے گا، اور میرے نبی نے فرمایا کتنا؟ مقدار عمر ہی من الدنیا، اور مقدار عمر 70 سنہ شمار کی جاتی ہے، جو میرے نبی نے فرمایا اعمار امتی بین 60 الی 70، 70 برس کا معانقہ ہوگا، اور ہر لمحے میں اس کی لذت اور حلاوت بڑھتی جائے گی، بڑھتی جائے گی، بڑھتی جائے گی۔ ایک دفعہ عربوں کی جماعت تھی بلال مسجد، تو میں چلا گیا نصرت کے لیے، وہ تعلیم کرا رہے تھے، تو مجھے دیکھ کے کہنا کہ شیخ آپ تھوڑی تعلیم کرو۔ تو ایک عرب تھا بدو، وہ ایسے کر کے نا، وہ ایسے کر کے سویا ہوا تھا، ایسے کر کے میں کتاب پڑھتا رہا، وہ سویا رہا، میں گیا تو جگہ ہونا ضروری، تو میں نے کتاب بند کر کے جنت شروع کر دی، وہ ایک آنکھ اس کی تھی بھی نہیں، تو وہ ایسے بیٹھا ہوا تھا ایسے۔ جب میں نے حور کی بات شروع کی نا تو اس نے مجھے ایسے کر کے دیکھا، ایسے۔ جب آئی اینا کی بات تو وہ ایسے ہو گیا۔ لعبہ عینا، حسین ترین ہو رہی، اور حدیث شریف میں آتا ہے کہ ساری جنت کی حوریں لعبہ پہ عاشق ہیں، اور ایک لفظ آتا ہے یا عجبنا، ایک آتا ہے یا عشقنا، اور اس کے کندھے پر ہاتھ مار کے کہتی یا لعبہ لو یعلم الطالبون لجدوا فیکی، لعبہ اگر لوگوں کو پتہ چل جائے تیرے حسن کا تو اپنی زندگیاں فنا کر دیں تجھے حاصل کرنے کے لیے۔ اور اس کے یہاں لکھا ہوا ہے مکتوب بین عینیہا من احب ان یکون لہ مثلی فلیعمل برضاء ربی، جو یہ چاہتا ہے کہ میں اسے مل جاؤں تو میرے رب کو راضی کر کے۔ تلک الجنت التی، کیا ہے؟ نورثھا لعبادنا وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ وَمِن دُونِهِمَا جَنَّتَانِ ذَوَاتَا أَفْنَانٍ مُدْهَامَّتَانِ فِيهِمَا عَيْنَانِ تَجْرِيَانِ فِيهِمَا عَيْنَانِ نَضَّاخَتَانِ مُتَّكِئِينَ عَلَى فُرُشٍ بَطَائِنُهَا مِنْ إِسْتَبْرَقٍ وَجَنَى الْجَنَّتَيْنِ دَانٍ مُتَّكِئِينَ عَلَى رَفْرَفٍ خُضْرٍ وَعَبْقَرِيٍّ حِصَانٍ۔ اوپر جنت الفردوس ہے، نیچے